Amarul Haq Kakad Sahab, Senator. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब चेयरमैन बहुत शुक्रिया। कल परसों 25 और 26 की रात को जो अंदोहनाक वाक़यात बलूचिस्तान के तूल व अर्द में वक़ू पज़ीर हुए हैं, उसकी न सिर्फ मैं, ये हाउस बल्कि पूरी कौम अमूमी तौर पे गमनाक है, दर्द की कैफियत में है। और इसने, मैं समझता हूँ कि हमारे जो पुराने बयानिए थे, पुराने ज़ाविये थे, पुरानी गुफ्तगू थी, उसको एक मरतबा फिर ट्रिगर करके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, मेन स्ट्रीम में, पार्लियामेंट के फोरम्स पे, स्टेट इंस्टीट्यूशंस में, पॉलिटिशियंस में, एकेडेमिया में उस पुरानी बहस को दोबारा छेड़ा गया है। और शायद ये मुनासिब वक्त है कि अब हम उस बहस को एक तनकीदी और तामीरी अंदाज में आगे लेके बढ़ें, आगे लेके चलें। जनाब चेयरमैन, मुख्तलिफ़ औकात में हमारे यहाँ जहाद, तसव्वुर जहाद, उस तसव्वुर की एप्लीकेशन रियासती पॉलिसी के तौर पे, फिर उसके असरात अमूमी तौर पे हमारे माशरे में, इस पर एक सैर हासिल गुफ्तगू हुई है। पाकिस्तान के लिबरल तबके ने जो लेफ़्ट ओरिएंटेड रहा है, वो अफ़गानिस्तान के उस तसव्वुर जहाद के ज़िद और मुखालफत में रहा है, और उसका जो आउटकम हुआ है, आयरॉनिक ये है कि जो कैपिटलिस्ट दुनिया जीती, वो उस जीत से तो फ़ायदेमंद और मुस्तफ़ीद हुए, लेकिन जो असरात थे वो हमारे मुल्कों में, ख़ुसूसी तौर पर अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान में ज़्यादा है। इस लिबरल तबके ने दूसरी तरफ अगर इथनो नेशनलिज़म के नाम पे बलूचिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में ख़ुसूसी तौर पे अगर तख़रीब और टेरर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन ने उसको इनिशिएट किया, उसको उन्होंने पॉलिटिकल प्रॉब्लम के साथ जोड़ने की और बयान करने की कोशिश की, और जो डायग्नोसिस था वो दोनों तरफ से कंफ्यूजिंग उभर के सामने आ रहा था। लग रहा था कि देयर वाज अ गुड वायलेंस एंड देयर वाज अ बैड वायलेंस। वो वायलेंस जिसकी बुनियाद एक मजहबी तसव्वुर, एक मजहबी अकीदे की बुनियाद पर हो, और चूँकि एक इंटरनेशनल एनवायरनमेंट भी ऐसी बन चुकी थी जहाँ पे एंटायर इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट रिलीजियस वायलेंस को कंडेम कर रही थी और उसको कंटेन करना चाह रही थी, तो ये आवाज़ें अपने आप को मेन स्ट्रीम और मजबूत समझ रही थी। साथ में ज़ाहिर है जिस तरह के हमारे ऊपर असरात पड़े हमारी सियासी क़यादत पे, हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ पे, उसने मज़ीद तक़वियत बख्शी। लेकिन बलूचिस्तान को ख़ुसूसी तौर पे इससे अलहदा करके देखा और समझा गया। मुझे बड़ी खुशी हो रही है ऑनरेबल कोलीग ने यहाँ पर वायलेंस को समेटा है और ये मैसेज कन्वे करने की कोशिश की है कि स्टेटहुड में, स्टेट बिल्डिंग में, इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग में वायलेंस का प्रेरोगेटिव जो है, उसकी मैनेजमेंट का इख्तियार जो है वो सिर्फ रियासत को होगा। ये वेस्टफैलियन कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेट में रियासत पाकिस्तान के पास इख्तियार, रियासत हिंदुस्तान के पास, ईरान के पास, यूनाइटेड किंगडम के पास, अमेरिका के पास, सब के पास ये इनहेरेंट राइट है कि अपनी टेरिटरी में वायलेंस का मैनेजर वो खुद होगा। प्रॉब्लम हमारे यहाँ जनाब ये आ रही है कि जब इसकी वायलेंस की मैनेजमेंट जिन इंस्टीट्यूशंस की ज़िम्मेदारी आइन में तकवीज़ की गई है, एक खलीज और खला उनके बीच में पैदा किया जा रहा है या हो चुका है, जिसकी वजह से मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान में और टीटीपी के खारजी महाज पे भी जिन लोगों को आपने ये रोल असाइन किया हुआ है, अगर आप उनको बतौर विलन प्रोजेक्ट करेंगे, वो आपके रोल मॉडल और हीरो नहीं होंगे, तो ये जंग आज से ही आप हारी हुई समझें। इस जंग की जीत की इब्तिदा ये है कि उस शख्स को अपना मुआफ़िज़, अपने घर का मुआफ़िज़, अपने महल्ले का मुआफ़िज़, अपने सूबे का मुआफ़िज़, अपने मुल्क का मुआफ़िज़ तस्लीम करे, और तस्लीम करने के साथ साथ जो लॉ फेयर की ज़रूरत है
وہ قوانین کی صورت میں ان کی ہیلپ کرے، اکوپمنٹ کی صورت میں ضرورت ہے وہ اس کی ہیلپ کرے، فائنینس ارینج کرنے ہیں، بیانیہ بنانا ہے، یہ تمام ملٹی پرونگ اسٹریٹجی کی جنگ ہے. دس از اے نیشنل وار. یہ فرنٹیئر کور کی، پاکستان ملٹری کی، آئی ایس آئی کی، ایم آئی کی، آئی بی کی کوئی آئسولیٹڈ لڑائی نہیں ہے. کیوں نہیں ہے جناب؟ جو یہ ٹیررسٹ ہے، میں بلوچ ٹیررسٹ کی اور خارجیوں کی طرف بھی آتا ہوں، انہوں نے آپ کے ریزالو پہ کام کر رہے ہیں کہ آپ تھک ہار کے یہ لڑائی ترک کر دیں، اور پنجاب کے صوبے کے جو رہائشی ہیں اور جو باسی ہیں ان کو خصوصی طور پہ نشانہ بنانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ یہ لڑائی بلوچ ورسز پنجابی کی ہے. میں قطعاً یہ تسلیم نہیں کرتا ہوں. اگر یہ صورتحال یہ ہوتی کہ ان ملیٹنٹس نے فیصل آباد فتح کرنا ہوتا، سرگودا فتح کرنا ہوتا، پھر تو یہ پنجابی ورسز بلوچ بات شاید میری سمجھ میں آ جاتی. ان کا مطمع نظر اتنا ہے کہ جس ریاست پاکستان کے نام میں یہ جڑے ہوئے ہیں اس ریاست کو توڑنا ہے اور اس سے ایک نئی ریاست کی تشکیل دینی ہے، اور وہ اس کے کسٹوڈین میں لیڈ سمجھتے ہیں کہ شاید پنجاب کے رہائشی اس کو زیادہ اون کرتے ہیں. جہاں انہیں کوئی بلوچ نظر آتا ہے، جیسے پرسوں محمد ظاہر محسنی ان کی شہادت کلات میں کی ہے، وہ پنجابی نہیں تھے، وہ نسلاً بلوچ تھے، پیور بلو بلڈڈ بلوچ تھے، لیکن چونکہ وہ ریاست پاکستان کے ساتھ کھڑے تھے، وہ پشتون جو ریاست پاکستان کے ساتھ، سرائکی، سندھی بولنے والے جو بھی لوگ اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان پہ یہ حملہ آور ہوتے ہیں. جناب چیئرمین، ہمارے ہاں اس پہ ایک سنجیدہ بحث ضرور ہونی چاہیے. میرے خیال میں نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کو کانسٹیٹیوٹ کر کے ہر پارٹی کی نمائندگی دے کے وہاں پہ ان ہاؤس ایک ڈیٹیل ڈسکشن ہونی چاہیے. دو بیانیے آپ کے سامنے نظر آتے ہیں ہمیشہ، جو اپیزمنٹ کرتے تھے مذہبی بنیاد پہ، وہ بھی ہمارے ہاں یہ آرگو کرتے تھے کہ جناب آپ کو ٹی ٹی پی سے یا جو مذہبی شدت پسند ہے ان لوگوں کے ساتھ گفتگو اور ڈائلاگ کا راستہ اپنانا چاہیے، اور دوسری طرف ایک طبقہ جو ہے وہ طاقت کے استعمال پہ زور دیتا تھا. میں اپنی ناچیز رائے، ہمبل اوپینین میری یہ ہے کہ یہ دونوں ٹولز ہیں، ڈائلاگ بھی اور اپلیکیشن آف فورس بھی ود دا اسٹیٹ. اینڈ رزلٹ کیا ہے اس پہ کوئی بات نہیں کر رہا. آخر میں ڈائلاگ کی اپلیکیشن سے کیا چاہتا ہوں کہ اینڈ رزلٹ کیا ہو، یا اپلیکیشن آف فورس سے میں کیا حاصل کرنا چاہتا ہوں. جب تک ہم ان سٹیٹڈ گول کو واضح نہیں کریں گے اور اس کے لیے اسٹریٹجی ڈیزائن نہیں کریں گے، ڈیولپ نہیں کریں گے، بسا اوقات اس میں اپلیکیشن آف فورس آپ کو سوٹ کرتی ہے، ہیلپ کرتی ہے، اور بسا اوقات نیگوسیشن کو بھی آپ ایک جنگی حکمت عملی کے طور پہ اس کو استعمال کرتے ہیں، پرووائڈڈ دس کہ آپ کا اسٹریٹجک گول کلیئر ہو. یہ لوگ خارجی پاکستان میں کیا چاہتے ہیں؟ یہ پاکستان کی جغرافیہ کو تو تبدیل نہیں کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کے پورے نظام کو ہی تبدیل کرنا چاہتے ہیں. یا جغرافیہ بدل دینا یا نظام بدل دینا، میرے نزدیک یہ دونوں ایک ہی ایول کے مترادف ہیں. ایک فرد واحد کی یہاں پہ حکومت قائم کر کے ایک امیر المومنین ڈکلیئر کروا کے جو ہماری طرز زندگی ہے اس کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں. اللہ کے فضل سے میں اپنے آپ کو کسی بھی خارجی، کسی بھی ٹی ٹی پی، کسی بھی ٹی ٹی اے سے بڑا مسلمان سمجھتا ہوں. اگر بڑا مسلمان نہیں ہو تو جتنا مسلمان الحمدللہ. مجھے کسی مکتب فکر کی، کسی مسلک کی، کسی صوفی کی، کسی پیر طریقت کی، کسی عالم کی سرٹیفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے کہ میرے ایمان کا سطح کیا ہے. یہ قرآن کے روح سے اس کی جو باز گشت پوچھ گچھ ہونی ہے وہ آخرت میں حق تعالیٰ کی ہستی نے خود کرنی ہے. جو حق، جو اختیار اللہ کا ہے، وہ حق بندے کو کسی صورت نہیں دیا جا سکتا. کسی بندے کے پاس یہ حق نہیں ہے کہ وہ میرے دل کی، میرے نیت کی اکاؤنٹیبلٹی کر کے مجھے یا پینلائز کرے یا مجھے ریوارڈ کرے. دوسری بھی جانب جہاں پہ کچھ دوستوں نے کہا کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے، دیکھیں میں اس اہم موضوع کو جو پولیٹیکل پولرائزیشن اس وقت ملک میں یا کرافٹڈ ہے یا جینون ہے اس کی نظر نہیں کرنا چاہتا. یہاں پہ 2018
2013, 2008, 2002 बलूचिस्तान में ये मसला 2024 में सुलग रहा है। ये मसला है क्या? ये जो स्टेटेड मिलिटेंट टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, मैं दोस्तों को अक्सर कहता हूं कि इनकी वकालत और वजाहत दोनों की हमें ज़रूरत नहीं है। वो अपनी वकालत भी खुद कर सकते हैं, वो अपनी वजाहत भी खुद देते हैं। उनकी स्टेटेड पोजीशन जनाब चेयरमैन कतन ये नहीं है कि आपने यहाँ के सियासी हुकूक गस्ब किए हुए हैं, यहाँ के इलेक्शन ठीक हुए हैं या नहीं हुए हैं, यहाँ के इकोनॉमिक राइट्स और पॉलिटिकल राइट्स वायलेट हुए हैं। वो कहते हैं हमारी अलहदा शनाख्त है, आप मेरी सरजमीन पे काबिज हो, आप मकबूजा पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हो। और ये लोग कौन हैं? ये 1% लोग हैं। अगर ये 1% लोग ना होते और इनके पास लार्ज सेक्शन ऑफ बलोच सोसाइटी होती तो ये आर्म्ड गोली बुलेट का सहारा ना लेते, ये भी बैलेट की तरफ आते। ये बैलेट की तरफ आ इसीलिए नहीं रहे हैं कि इनको पता है कि बैलेट में सपोर्ट बेस इनको मैसर आनी नहीं है। जनाब चेयरमैन, इन तमाम गुरोहों के साथ एक व्यू ये आता है कि हमें वहाँ पे डायलॉग की इंगेजमेंट करनी चाहिए। मैं बेस्ट इंटरनेशनल प्रैक्टिसेस का जो पब्लिश्ड डाटा है, जो किताबें इंसर्जेंसीज पे पढ़ाई जाती हैं, उनका हवाला देते हुए, जिस साहब को शौक़ है वो मुझसे रब्ता कर ले, मैं हवाला दे दूँगा। पोस्ट सेकेंड वर्ल्ड वॉर में इंसर्जेंसीज जितनी हुई हैं दुनिया में, उनमें 36% इंसर्जेंट्स जीते हैं और 38% रियासतें जीती हैं। वेदर समबडी लाइक्स इट और नॉट, फैसला इस हार और जीत का बैटल ग्राउंड पे हुआ है। जो नेगोशिएशन और डायलॉग होती है वो पोस्ट कॉन्फ्लिक्ट होती है। जब हम बदकिस्मती से 1971 में हार गए तो कादर मल्ला ने अपनी बंदूक कदम में मुजीब के रखी, जो मुक्ति बानी का हेड था। निगोशिएशन अरोड़ा के साथ ये हो रही थी कि कितने कैदी होंगे, छोड़ना है नहीं छोड़ना है, क्या करना है। रिसेंटली व्हेन अमेरिकन्स डिसाइडेड टू अबेंडन अफगानिस्तान, उस अबेंडमेंट के सेंस में दे स्टार्टेड नेगोशिएटिंग। मैं इस डिमांड को रीट्रीट करूंगा कि वो कौन लोग थे जिन्होंने नेगोशिएशन की फैलेसी, धोखा, डिल्यूजन, इल्यूजन इस मुल्क के लोगों को, जो कि बदकिस्मती से बसा औकात अपनी सादा लोई में इसको मज़हब की कुर्बत समझते थे, इसको पाकिस्तान के मफाद में समझते थे, उन लोगों को मिसलीड किया। ये वो लोग थे जिनको हमें प्रिज्यूम हमने ये किया हुआ था कि इनकी ओपिनियन इन्फॉर्म्ड ओपिनियन है। इन इन्फॉर्म्ड ओपिनियन ने इस पार्लियामान को मिसलीड किया। जिन साहब का फील्ड कोर्ट मार्शल है, मैं समझता हूँ उसमें एक सवाल इस हाउस की जानिब से जाना चाहिए कि ये नेगोशिएशन की जो डिल्यूजन थी, ये इंस्टीट्यूशन में और कौम में और फ्लोर ऑफ द हाउस क्यों और कैसे बेची गई, किस लिए मिसलीड किया गया, क्या इनएडवर्टेंटली था, क्या ये प्रोफेशनल शॉर्टकमिंग्स थी उस मखसूस फ़र्द की, या कोई इल इंटेंशन थी। इन तीनों सवालात का जवाब हमारे पास आना चाहिए। आज जो बदकिस्मती से मासूम लोगों की जानें बलूचिस्तान की ज़मीन पे इन दहशतगर्दों ने ली हैं, इट्स हाई टाइम हमें अपनी इंटरनल कन्फ्यूजन दूर करके, मेरे दोस्त ने, मेरे ऑनरेबल कोलीग ने सहूलतकार की बात की, इसमें कोई शक नहीं है कि आप सोसाइटी में एक मेंटल स्पेस क्रिएट करते हैं फॉर द टेररिस्ट। जो टेररिस्ट एक्चुअल टेररिज्म कर रहा होता है वो तो 2000, 3000, 4000 लोग होते हैं, लेकिन सोसाइटी में मेंटल स्पेस आप हज़ारों, लाखों लोगों की तादाद में उनके लिए क्रिएट करते हैं। कभी सिविल राइट्स के नाम पर, कभी ह्यूमन राइट्स की वायलेशन के नाम पर, कभी नेशनलिज्म के नाम पर, कभी पाकिस्तानी नेशनलिज्म, कभी बलोच नेशनलिज्म, कभी इस्लामिक नेशनलिज्म, कभी पश्तून नेशनलिज्म।
یہ وہ ڈیلوژنل نعرے ہوتے ہیں جب آپ وائلنس کو ریشنلائز کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں, اس کی ایکسیپٹیبلٹی کروانا چاہ رہے ہوتے ہیں. خدارا یہ وقت آ گیا ہے کہ جس طرح ایک دل میں پورے بدن سے آرٹریز اور وینز کے ذریعے دوران خون جو ہے اس کی رکاوٹ اگر آ جائے تو انسانی بدن کی موت ہو جاتی ہے. کسی بھی ریاست میں فریڈم آف موومنٹ آف اٹس سٹیزن یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسے بدبخت لوگ میں نے دیکھے جنہوں نے کمنٹ کیے ہوئے کہ پنجاب سے مزدور کیا لینے جاتے ہیں بلوچستان میں. یہ ہو سکتا ہے کہ کسی بدن میں کسی آرگن سے دل کی جانب خون نہ جائے یا دل سے واپس تمام آرگنز کی جانب خون نہ آئے؟ یہ ہوگا تو زندگی ہوگی. ریاست کی روح, ریاست کی زندگی ان 24 کروڑ لوگوں کی بلا خوف و خطر ایک جگہ سے دوسرے جگہ تک آنے میں پنہاں ہے, اور اس کو انشور کرنا پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کی ریکوائرمنٹ ہے, آئین کی, قانون کی, اخلاق کی, شریعت کی, تمام جو ویلیو سسٹم ہے وہ اس کو سپورٹ کرتے ہیں. ہمیں پولیٹیکل ڈفرینسز کو چھوڑ کے تمام, اس میں اپوزیشن کو بھی دعوت دیتا ہوں, باقی جتنی جماعتیں ہیں سنجیدگی سے غور کریں, جو وے فارورڈ ہے اپنی کنسٹرکٹیو تجاویز حکومت کو, ٹریجری بینچز کو دیں, بلکہ ان پہ ڈیمانڈ رکھیں, ان پہ پریشر رکھیں کہ اینڈ رزلٹ میں ہمیں ایک پیسفل پاکستان چاہیے, ہمیں پلورلسٹک پاکستان چاہیے, ہمیں انکلوسیو پاکستان چاہیے. یہ سوشل ویلیوز سیٹل ہوں گی تو ہماری جو ٹرانزیشن ہے ڈیموکریسی کی ٹورڈ سیٹل ڈیموکریسی, وہ سفر بھی انشاءاللہ ہم کریں گے اور ضرور کریں گے. لیکن پہلے یہ بنیادی سوالات جو سوسائٹی کے ہیں ان کو ایڈریس کرنا ضروری ہے. اگر ہم یہ نہیں کریں گے جناب چیئرمین, تو بڑی تکلیف کے ساتھ مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ پھر شاید داستان نہ ہوگی ہماری داستانوں میں. اللہ کرے اس سچویشن سے پہلے ریئلائزیشن ہمارے ہاں آئے, اور مجھے کامل یقین ہے آپ جیسے باقی زعماء مختلف سیاسی جماعتوں کے ہیں. میں کل ایک پریس کانفرنس میں محمود خان اچکزئی صاحب کو سن رہا تھا, ان جیسے لوگ, بہت مفید بات ان لوگوں نے کی کہ ایک سنجیدہ ڈیبیٹ شروع کریں. کیا طاقت کا استعمال ہونا چاہیے, کیسے ہونا چاہیے, نہیں ہونا چاہیے, نیگوسیشن نہیں ہونی چاہیے, ہونی چاہیے, کس کے ساتھ ہونی چاہیے, ان تمام باتوں پہ طنز کرنے کے, ایک دوسرے پہ جغد بازی کرنے سے رہ کر اس سے ڈیلنگ کر کے ایک صحت مند گفتگو کی طرف آتے ہیں, تاکہ ہم ایک صحت مند معاشرے کی تشکیل کر سکیں, تاکہ ہم صحت مند ریاست کی تشکیل کر سکیں اپنے لیے, اپنے آنے والی نسلوں کے لیے. بہت شکریہ جناب.